सन 2020 में लीबिया के दारुल हुकूमत तराबुलस में तकरीबन 18 सेंटीमीटर तक बड़े ओले पड़े थे और उस आलाबारी के नतीजे में 1.2 अरब कैनेडियन डॉलर्स का नुकसान भी हुआ था। गुज़श्ता शाम तकरीबन 10 सेंटीमीटर यानी एक स्नूकर बॉल या फिर एक टेनिस बॉल जितने बर्फ के गोले आसमान से अचानक गिरने लगे। कुछ लोग इस हवाले से ये कह रहे हैं कि ये हमारे गुनाहों की सजा के तौर पर बर्फ के गोले गिरे, लेकिन साइंसी तौर पर अगर हम देखें तो क्लाइमेट चेंज पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट बन चुका है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं रुखशान मीर। नाज़रीन, विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गुज़श्ता शाम होने वाली जालाबारी ने सबको चकरा कर रख दिया है। मौसम तब्दील होने पर जालाबारी होना तो एक मामूली बात है, लेकिन गुज़श्ता शाम 10 सेंटीमीटर से बड़े बर्फ के गोले आसमान से गिरना ये एक इंतहाई गैर मामूली अमल था। इस्लामाबाद में मौजूद कीमती गाड़ियों, छतों पर लगे सोलर पैनल्स और इमारतों की खिड़कियों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा है। अमूमी तौर पर बर्फ जो गिरती है आसमान से जालाबारी की सूरत में, उसका साइज बहुत छोटा होता है, लेकिन गुज़श्ता शाम तकरीबन 10 सेंटीमीटर यानी एक स्नूकर बॉल या फिर एक टेनिस बॉल जितने बर्फ के गोले आसमान से अचानक गिरने लगे और इस सारे के सारे मामले में बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा है दरख्तों को, इमारतों को, गाड़ियों को और सोलर पैनल्स को। माहिरीन इस हवाले से क्या बताते हैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन सोशल मीडिया पर इस हवाले से कयास आराइयों का बाजार गर्म है। कुछ लोग इस सारे के सारे मामले को गजा से जोड़ रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि चूंकि पाकिस्तानी खामोश है लिहाजा सजा के तौर पर आसमान से बर्फ के गोले बरस चुके हैं, जबकि कुछ लोग इस हवाले से ये कह रहे हैं कि ये हमारे गुनाहों की सजा के तौर पर बर्फ के गोले गिरे। लेकिन साइंसी तौर पर अगर हम देखें तो क्लाइमेट चेंज पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट बन चुका है और आसमान से बड़े साइज के बर्फ के गोले कब गिरते हैं, क्यों गिरते हैं, ये तमाम तर तफसीलात इंतहाई हैरानकुन है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। हमारी दुआ है कि जिन लोगों का नुकसान हुआ है इस सारे मामले पर उनके नुकसान का अजाला हो सके और जो लोग इससे मुतासिर हुए हैं और बड़े पैमाने पर जो सोलर पैनल जो कि छतों पर लगाए जाते हैं और गाड़ियों के जो विंड स्क्रीन्स हैं, अमूमी तौर पर मैं ये भी आपको बताना चाहता हूं कि गाड़ी की जो फ्रंट स्क्रीन होती है वो बैक स्क्रीन की निस्बत बहुत ज्यादा मजबूत होती है, क्योंकि गाड़ी ने स्पीड में चलना होता है और 200, 180, 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक मोटरवे और हाईवेज पर गाड़ियां चलती है। लिहाजा विंड स्क्रीन को बैक स्क्रीन की निस्बत बहुत ज्यादा मजबूत बनाया जाता है और वो इतनी आसानी से टूटती नहीं है अगर उस पर कोई पत्थर लग जाए या किसी किस्म का उस पर दबाव आए। लेकिन कल तो सैकड़ों की तादाद में गाड़ियों की विंड स्क्रीन तबाह बर्बाद हो गई और लोग हैरान परेशान थे कि आखिर हुआ क्या है। आमतौर पर ऐसा कब होता है, मैं आपके सामने तफसीलात रख देता हूं। नाजरीन, 16 अप्रैल 2025 को होने वाला ये शदीद जालाबारी का वाकया एक गैर मामूली मौसमी वाकया है जो तकरीबन 35 मिनट तक जारी रहा और इसके दौरान बड़े साइज के ओले, तेज हवाओं और मूसलाधार बारिशों ने गाड़ियों, दरख्तों और सोलर पैनल्स को नुकसान पहुंचाया है। माहिरीन के मुताबिक गरज चमक वाले बादल और उनके साथ तेज और ऊपर उठती हुई हवाएं, जिन्हें अपड्राफ्ट्स कहा जाता है, ओलों की वजह बनी है और इंसानी सरगर्मियों से पैदा होने वाली आलूदगी और ग्रीन हाउस गैसों के अखराज ने मौसमियाती निजाम में बेतरतीबी पैदा की है, जिसके बायस से शदीद मौसमी वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। इसके अलावा 16 अप्रैल को दर्जा हरारत में अचानक कमी वाकया हुई है जो जालाबारी के लिए साजगार हालात पैदा करती है। सैकड़ों गाड़ियों के शीशे टूटे हैं, कई के बॉडीज पर डेंट आए हैं, दरख्त जड़ों से उखड़ गए हैं। खास तौर पर इस्लामाबाद के बेशतर इलाकों में जो है वो इमारतों को भी नुकसान पहुंचा है, बिजली की तारें मुतासिर हुई हैं और जो नशेबी इलाके हैं वहां अचानक सैलाबी सूरत हाल भी पैदा होती हुई दिखाई दी है। कल इस्लामाबाद में होने वाली जालाबारी यकीनी तौर पर मौसमियाती तब्दीलियों का ही शाखसाना है और इस तरह के वाकयात पाकिस्तान में शायद इससे पहले नहीं हुए, लेकिन दुनिया के बेशतर ममालिक जो कि मौसमियाती तब्दीली से बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं वो इसकी लपेट में पहले आ चुके हैं। सन 2020 में लीबिया के दारुल हुकूमत तराबुलस में तकरीबन 18 सेंटीमीटर तक बड़े ओले पड़े थे और जालाबारी के दौरान 10 सेंटीमीटर से बड़े साइज के ओले गिरना
بہت غیر معمولی بات ہے، اور یہ اس کی جانب اشارہ ہے کہ اب دنیا کے بیشتر ممالک جو ہیں وہ اس موسمیاتی تبدیلی سے ہونے والے نقصان کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ ناظرین، برطانیہ میں 21 جولائی 2021 کی سپہر کو اچانک سے آسمان سے گولف کی گیند جیسے پتھر نما اولے برسنے لگے تھے، جنہوں نے گھروں اور کاروں کے شیشوں کو توڑا اور نقصان پہنچایا۔ وہ باغیچے جو کچھ دیر قبل لوگوں سے بھرے پڑے تھے، ان کو آسمان سے برف کی بارش کے باعث شدید نقصان پہنچا۔ اگرچہ آب و ہوا میں موجود اونچے بادلوں میں طاقتور تبدیلیوں کے باعث ہونے والی ژالہ باری کی شدت غیر معمولی تھی، مگر اس کی شدت سن 2020 جون میں کینیڈا کے شہر میں ہونے والی ژالہ باری سے بہت کم تھی۔ اس وقت بھی ٹینس کے سائز کے اولے برسے تھے، جنہوں نے کم از کم 70,000 گھروں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچانے کے ساتھ ساتھ بڑے پیمانے پر فصلوں کو بھی تباہ کیا تھا، اور اس ژالہ باری کے نتیجے میں 1.2 ارب کینیڈین ڈالرز کا نقصان بھی ہوا تھا، اور 20 منٹ تک جاری رہنے والی یہ ژالہ باری کینیڈا کی تاریخ میں سب سے مہنگا موسمی طوفان ثابت ہوا تھا۔ موسمیاتی تبدیلی دنیا بھر میں ژالہ باری کی شدت کے رجحان کو تبدیل کر رہی ہے۔ ٹیکساس، کولاراڈو اور الاباما میں گزشتہ 3 برسوں کے دوران ژالہ باری کے طوفان کی شدت کے ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں، جن میں 16 سینٹی میٹر کے اولے پڑے ہیں۔ سن 2020 میں لیبیا کے دارالحکومت کی کہانی بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، اور یہاں پر حیران کن بات یہ ہے کہ اتنے بڑے سائز کے جو اولے پڑتے ہیں، یقینی طور پر بڑے پیمانے پر تباہی مچاتے ہیں، اور اس حوالے سے محکمہ موسمیات پہلے آگاہ نہیں کرتا۔ کینیڈا کی ایک یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے ایک پروفیسر نے اس حوالے سے تحقیق کی ہے کہ ماحولیاتی تبدیلی کیسے اولے کی تشکیل پر اثر انداز ہوتی ہے، اور پروفیسر کا کہنا ہے کہ ژالہ باری کے ایسے تباہ کن طوفان جن میں 1 انچ سے بڑے اولے پڑتے ہیں، اس کے لیے خاص قسم کے حالات کی ضرورت ہوتی ہے۔ انہیں ہوا میں زیادہ نمی، فضا کے بالائی حصے میں طاقتور ہوا اور ایک موسمی طغیانی جیسے عوامل کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سنگین نوعیت کے ژالہ باری طوفان دنیا کے چند مخصوص حصوں میں آتے ہیں، جیسا کہ امریکہ کے گریٹ پلینز اور آسٹریلیا کے سنہری ساحلوں کے علاقے میں۔ گرم اور نمی والے علاقوں میں بالائی فضا میں عموماً ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے۔ ماحول کی ایک غیر مستحکم صورتحال طاقتور ہوا اور گرج چمک کو جنم دیتی ہے۔ دنیا کے بیشتر ایسے علاقوں میں اس سے پہلے ایسی ژالہ باری ہو چکی ہے جس نے کروڑوں ڈالرز کا نقصان پہنچایا ہے، اور پاکستان بھی اس موسمیاتی تبدیلی کی لپیٹ میں آ چکا ہے، اور اس کا واحد ثبوت جو ہے وہ گزشتہ روز ہونے والی ژالہ باری ہے۔ پاکستان میں اگر آپ موسموں کا جائزہ لیں تو پاکستان میں جس طرح سے 4 موسم کبھی ہوا کرتے تھے، باقاعدہ طور پر سردی، خزاں، بہار اور گرمیوں کو پاکستانی انجوائے کیا کرتے تھے، اب بہت سے موسم بیچ میں سے مائنس ہو چکے ہیں، اور سال کا زیادہ تر حصہ گرمیوں پر مشتمل ہوتا ہے، اور چند ایک مہینے جو ہے وہ ٹھنڈ رہتی ہے، یا پھر آپ ایک بہار کا ایک اچھا جو پر لطف موسم ہے وہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ دنیا کے وہ علاقے جو کہ آکسیجن پیدا کیا کرتے تھے بڑے پیمانے پر، یعنی جہاں پر نیچرل گرینری تھی، جہاں پر گھاس تھی، درخت تھے، ان کو انسانوں نے ختم کر کے وہاں پر انڈسٹریلائزیشن کر دی ہے، بڑے پیمانے پر وہاں پر فیکٹریاں بنا دی ہے، جو کہ مسلسل زہریلی گیسیں، زہریلے دھوئے اور کیمیکلز ہمیں تحفے میں دے رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ بڑے پیمانے پر جو آباد کاری ہو رہی ہے جنگلات کو ختم کر کے، اور ٹرانسپورٹیشن کی طرف ہم نہیں جا رہے، گاڑیاں ہی ہمیں سڑکوں پر دکھائی دیتی ہیں، دنیا پبلک ٹرانسپورٹ کی طرف بھی جا رہی ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے، تاکہ گاڑیاں جب سڑک پر کم ہوں گی اور چھوٹی ٹرانسپورٹ جب کم ہوگی، آپ دیکھیں کہ اگر ایک گاڑی ایک شخص کے کام کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور ایک جو بڑی بس ہے وہ 60 لوگوں کو یا 50 لوگوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، تو اس سے فضا میں موجود دھوئے میں کس قدر فرق پڑ سکتا ہے۔ ایک نیچرل سی بات ہے کہ کتنی زیادہ ہماری فضا جو ہے وہ صاف ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے جنگلات کو کاٹتے ہوئے، فیکٹریاں بناتے ہوئے، آباد کاریاں کرتے ہوئے، ہاؤسنگ سوسائٹیز کے نام پر تمام تر جنگلات کو ختم کرتے ہوئے، ہم یقینی طور پر اپنے لیے موسمیاتی تبدیلی کے خطرے کی گھنٹی بجا رہے ہیں، اور اس حوالے سے ابھی تک کوئی سنجیدہ اقدامات بھی نہیں لیے جا رہے۔ کامنٹ سیکشن میں لکھ کر قیمتی رائے ضرور آگاہ کریں۔ رخشان میر کودیں، کیپٹل ٹی وی سے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔